अभी आपको इंतहाई अहम खबर देते हैं। बगल में छुरी और मुंह में राम राम। मोदी सरकार की एक और दोगली पॉलिसी बेनकाब हो चुकी है और मोदी सरकार का अबूरी अफगान हुकूमत के साथ खुशगवार ताल्लुकात का जो दावा था वो झूठा निकला है। अशरफ गनी दौर के सफ़ीर जो हैं उन्होंने अब तक अफगान सफारत खाने में वो तैनात हैं और उन्होंने कहा है कि ज़ेर इंतज़ाम अफगान सफारत खाने पर करप्शन के संगीन इल्ज़ामात हैं। अफगान सफ़ीर पर इमारतों की गैर कानूनी लीज़, इमदादी गंदों में करप्शन के इल्ज़ामात हैं। भारत में मुकीम अफगान बाशिंदे करप्शन बदउनवानी की शिकायत भी कर चुके हैं। भारत में अफगान तलबा से वीज़े के हुसूल के लिए रिश्वत के इल्ज़ामात भी सामने आए हैं। करप्शन बद इंतज़ामी के बिना पर अबूरी अफगान हुकूमत ने सफ़ीर को सुबकदोश करने का हुक्म दिया। अफगान सफारत खाने के तिजारती मुशीर को चार्ज डी अफेयर तैनात करने का फरमान भी जारी किया और मोदी का नामजद अफगान चार्ज डी अफेयर को कई हफ्ते से सफारती असनाद पेश करने की इजाज़त से इनकार करता नजर आ रहा था। मोदी सरकार का अबूरी अफगान हुकूमत के मुखालफिन से खुफिया राबतों का भी इंकशाफ हुआ है। भारतीय हुकाम यूनुस कानूनी और दीगर अस्करियत पसंद ग्रुपों से राबते में है। यूनुस कानून की सरबराही में बागियों के वफ्द के भारत के खुफिया दौरे की इत्तला भी सामने है और भारत साबिक अफगान चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला से भी राबते में है। ज़राए ऐसा बताते हैं भारत की बागियों की पुष्ट पनाही अफगान हुकूमत को गैर मुस्तहकम करने के मुतरादिफ है। माहिरीन का ऐसा कहना सामने आया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, इंतहाई अहम खबर है। आपको बताएं कि फरीद मामुनजई के ज़ेर इंतज़ाम अफगान सफारत खाने पर करप्शन के संगीन इल्ज़ाम हैं। अफगान सफ़ीर पर इमारतों की गैर कानूनी लीज़, इमदादी गंदों में करप्शन के इल्ज़ाम सामने आए हैं। अशरफ गनी दौर के सफ़ीर फरीद मामुनजई ने अब तक अफगान सफारत खाने में ये तैनात हैं और फरीद मामुनजई के ज़ेर इंतज़ाम अफगान सफारत खाने पर करप्शन के संगीन इल्ज़ामात हैं। अफगान सफ़ीर पर इमारतों की गैर कानूनी लीज़, इमदादी गंदों में करप्शन के इल्ज़ामात हैं। भारत में मुकीम अफगान बाशिंदे करप्शन बदउनवानी की शिकायत भी कर चुके हैं। बगल में छुरी और मुंह में राम राम की भारतीय पॉलिसी अभी भी बरकरार है। मोदी सरकार की एक और दोगली पॉलिसी बेनकाब हो चुकी है। मोदी सरकार का अबूरी अफगान हुकूमत के साथ खुशगवार ताल्लुकात का दावा झूठा निकला है। अशरफ गनी दौर के सफ़ीर फरीद मामुनजई ने अब तक जो है वो अफगान सफारत खाने में तैनात हैं और फरीद मामुनजई के ज़ेर इंतज़ाम अफगान सफारत खाने पर करप्शन के संगीन इल्ज़ामात हैं। अफगान सफ़ीर पर इमारतों की गैर कानूनी लीज़ और इसके अलावा बदउनवानी की शिकायत भी कर चुके हैं। इसी पर बात करेंगे। सैयद मोहम्मद अली हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, ये जो दोगली पॉलिसी है भारत की, एक तरफ तो हम देखते हैं कि कश्मीरियों पे जुल्म, दूसरी तरफ अफगानिस्तान का मामला, भारत हासिल क्या करना चाह रहा है, मकासद क्या हैं? जी, बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि ये जो बात सामने आई है इसके हवाले से सबसे ज़्यादा इसकी अहमियत जो है वो खुद अफगान अवाम के लिए है कि अफगान अवाम जो कि उनमें से बाज़ लोग शायद अब भी कुछ गलत फहमियाँ रखते हैं या इस ख्याल में वो हैं कि भारत शायद अफगान अवाम की तरक्की, डेवलपमेंट और स्टेबिलिटी चाहता है। तो ये सबसे बड़ा सबूत है कि वो न सिर्फ अफगानिस्तान की तरक्की बल्कि अफगान हुकूमत के लिए रोड़े अटका रहा है और उनके लिए मुश्किलात पैदा कर रहा है। ये इसका पहला पहलू है। दूसरा पहलू उसका सिफारती है, क्योंकि सिफारती आदाब की भी एक सरीह खिलाफ वर्जी है। इस तरह होता नहीं है सिफारती आदाब के मुताबिक। तीसरा पहलू जो है वो ये है कि दरअसल वो जो पुराने उनके सफ़ीर हैं वो पुरानी इंतज़ामिया के भेजे हुए थे और वो अभी तक उनके मफादात को आगे बढ़ाने के लिए उसी में मुलविस हैं और पुराने जो एंटी स्टेट और एंटी गवर्नमेंट एलिमेंट्स हैं उनके लिए दरअसल वो अब भारत में सहूलतकार का काम कर रही हैं। और आप जानते हैं कि अब्दुल्ला और यूनुस कानूनी जैसे लोगों को के साथ वो अभी भी मुसलसल राब्ते में हैं और वो भारतीय एजेंडे को, जो कि डिस्टेबलाइजिंग एजेंडा है अफगानिस्तान के अंदर, उसको फैसिलिटेट करने या उसकी सहूलतकारी का असल में काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनको मौजूदा इंतजामिया ने चेंज किया है। और आखिरी पहलू जो है वो उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है कि वो ना सिर्फ करप्शन में इन्वॉल्व हैं बल्कि अफगान तलबा के लिए भी प्रॉब्लम्स पैदा कर रहे हैं और अफगान अवाम के लिए भी मसाइल का बायस हैं। तो ये तमाम चीज़ें ये साबित करती हैं कि भारत जो है वो इस वजह से नए सफीर को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि कहीं हकीकत में क्योंकि जाहिर है सर फिर उनके मकासद किस तरह मुकम्मल होंगे। साथ रहेगा ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर, बेहद शुक्रिया अहमद साहब। कहिएगा
یہ جو خبر آ رہی ہے، ایک تو خبر کل تھی جس طرح ہم نے دیکھا کہ کشمیریوں پہ ظلم ڈھایا گیا، کشمیریوں کو شہید کیا گیا. سر ایک معاملہ آج ہے. دونوں سے پتہ چلتا ہے کہ بھارت کسی طور پہ سیٹسفائی نظر نہیں آتا یا کسی طور پہ اس حق میں نہیں ہے کہ خطے میں امن قائم ہو سکے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ہر جگہ اس کے لوگ ہوں تاکہ اپنی بات منوا سکے. سر یہ اسپیشلی افغانستان والی خبر پہ کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ جی بالکل، میں سید محمد علی صاحب کے اور آپ کے جو ابتدائی جملے اور ابھی آپ نے جو کمنٹ کیا اس کی مکمل تائید کروں گا، کیونکہ انڈیا کا جو بھی کشمیر میں جیسے وہ کر رہا ہے یا پاکستان کو ملائن کرنے کی کوشش امریکہ میں بیٹھ کے کر رہا ہے، تو اس کے اپنا جو مکروہ چہرہ ہے وہ ابھی جو افغانستان کے ساتھ وہ ایک اپیرنٹلی شو کرتا ہے کہ شاید اس کی اسلامک ایمریٹ جو اس وقت طالبانی گورنمنٹ ہے ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، تو وہ حقیقت میں اس کا جو مکروہ چہرہ بھی صحیح معنوں میں اشکار ہوا. تو میرے خیال میں جو اسلامک ایمریٹ طالبانی گورنمنٹ کے جو کرتا دھرتا ہے ان کو بھی اس بات کا بخوبی اندازہ ہو چکا ہوگا کہ انڈیا کے تو ہمیں رام رام ہوتا ہے لیکن بغل میں چھری ہوتی ہے. ابھی جو حالیہ آپ یہ جو بھی نوٹس میں آ رہا ہے پچھلے کوئی تقریباً 1 ماہ قبل سے یہ سلسلہ جی چاہ رہے ہیں کہ ان کا نامزد کردہ سفیر وہاں پہ ہو، لیکن انڈیا اپنے تمام سفارتی ادب و آداب کو خاطر میں لائے ہوئے ان کے پیپرز کو ایکسیپٹ بھی نہیں کر رہا ہے اور اس کو کنٹینیو کروا رہا ہے. جو یہاں پہ مامون زئی ہے وہاں پہ اب مامون زئی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے علی صاحب وہاں پہ کرپشن کے لحاظ سے پہچانے جاتے ہیں، اور مزید یہ کہ ان کے جو تعلقات اشرف غنی کی گورنمنٹ کے جو جتنے فیسیلیٹیٹر یا اس طرح کے جو ایلیمنٹس تھے جو کہ پاکستان میں اور افغانستان کے اندر ان کے انٹرسٹ کو آگے لے کے بڑھا کرتے تھے، اس کے ساتھ وہ چلنا زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. تو یہ سفارتی آداب کے بھی انتہائی خلاف ہے جو کہ دنیا میں اچھی نہیں دیکھا جاتا. بالکل منہاس صاحب، علی صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ سفارتی آداب کے اگینسٹ جانا، اس کے علاوہ بھی بہت سارے مقاصد ہو سکتے ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. حارث صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر جو یہ دوغلی پالیسی یا پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہمارے تو بہت خوشگوار تعلقات ہیں، اب اس کی حقیقت کھل کے سامنے آ گئی ہے. ایکسیپٹنس بھارت کے اندر ہے نہیں کہ وہ کسی چیز کو ایکسیپٹ کرے، انا اس کی اتنی ہے کہ کہیں پر بیٹھ کے بات کرنے کو وہ تیار نہیں ہوتا. خطے میں امن قائم کرنے کا حامی وہ ہمیں نظر نہیں آتا. سر چاہتا کیا ہے؟ دیکھیں بیسیکلی بات یہ ہے کہ انڈیا کو اور نریندر مودی کو اس کے چار کا ٹولہ امیت شاہ، راجناتھ سنگھ اور اس کے ساتھ اجیت ڈوبھال، یہ آرت کے خاص گنڈے ہیں یہ ایک قسم کے، اور ان کو پاکستان فوبیا ہے. اس لیے یہ ہر وقت کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کریں، دہشت گردی رکھیں، بلوچستان کو میں ساری منظوری کریں تاکہ وہ ہمارا فیوچر منصوبہ کامیاب نہ ہو. اور ابھی میرے خیال میں یہ ہمیں مبارکباد دینی چاہیے اپنے سیکورٹی فورسز کو، اس کے مسلح افواج کو، جس طریقے سے وہ اب ان کو ایکسپوز کر رہے ہیں. اور خاص طور پہ یہ دیکھیں کہ یہ فرید مامون زئی ہے، یہ اب اشرف غنی کے وقت میں یہاں امبیسڈر تھا اور اس کے بعد سے افغان گورنمنٹ نے اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے، اس کو واپس بلانا چاہتے ہیں. لیکن انڈین گورنمنٹ اتنے شیطان لوگ ہیں یہ کہ اس کو رکھا ہوا جو کہ یہ ساری وہاں پر ساری کرپشن میں انوالو ہے. کبھی یہ وہاں پر سے یہ جو ہے پراپرٹی کا کاروبار کرتا ہے، افغان اسٹوڈنٹس جو کہ ویزا سینڈ کرنے میں ان کے لیے کرتا ہے، اس کے بعد ان کے ساتھ ملا ہوا ہے. ابھی اس کو ڈی نوٹیفائی کر کے انہوں نے وہاں پر قادر شاہ جو ہے نیا وہ تجارتی بشیر ہے اس کو وہ لگانا چاہ رہے ہیں. لیکن کتنے اچھے سے وہ اس کو وہاں پر جو صاحب مشیر کی ہوتی ہیں پیش کرنے میں وہ اس کو نہیں دے رہے ہیں، بلا نہیں رہے ہیں. نیت سے وہ چاہتے ہیں کسی طریقے سے کسی بہانے سے اسی کو رکھیں یہ کہ ان کے ساتھ ملا ہوا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ابھی جمعیت قانونی جو ہے یہ جو چپ کر کے خاموشی سے جائے افغانی جہاں پر انڈیا میں ان سے ملاقات کی، ان سے ملاقات کی ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ یہ اگر آپ کو یاد ہے عبداللہ جو چیف ایگزیکٹو تھے ان سے بھی رابطے میں ہیں. ٹوٹل ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی طریقے سے بھی جو یہ شو کر رہے تھے کہ افغان نئی حکومت سے ہمارے بڑے تعلقات ہیں، ٹوٹل پاکستان آرمی نے دلی زنجیر سے ایکسپوز کر دی ہے. اب ان کو منہ چھپانے کی جگہ کر دیں گے اور یہ پوری ان کی کوشش ہے کسی طریقے سے یہ دوبارہ وہاں پر اپنا ہولڈ کریں، دوبارہ وہاں پر جا کے بیٹھ کے وہ اسی طریقے سے ٹی ٹی پی کے خلاف ساتھ مل کے داعش کے ساتھ مل کے اور اس کے بعد جو ہماری یہ بی ایل ایف ہیں ان کو سپورٹ کریں، ویپن ایمونیشن دیں، پیسہ دیں اور کسی طریقے سے بلوچستان میں ہم پیدا کریں تاکہ وہ ہمارے فیوچر منصوبہ کامیاب نہ ہو. لیکن جس طریقے سے اب ہماری حکومت اس کو مل کے اس کو ایکسپوز کر رہے ہیں، میرے خیال میں اس سے اب ان کا دنیا کو منہ کالا ہوتا ہوا نظر آئے گا. جب ڈوزیہ دکھایا جائے گا پھر میرے خیال میں سارے امبیسڈر کو بلائیں گے فارن آفس میں اور وہاں بریف کریں گے. پھر اس کے بعد ان کو چاہیے OIC میں جا کے وہاں بتائیں، پلیٹ فارم یوز کریں، ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کو، ایمنسٹی انٹرنیشنل کو، سب کو بتائیں
इसके लिए हमें बड़ी मुनज़्ज़म चलानी पड़ेगी मोमन, ताकि आज जो इंसिडेंट हुआ इसको हमें डायट डाउन नहीं करना है, इसको लेके आगे चलना है। इंशाल्लाह आप देखेंगे अभी ये सारों में इनका मुंह काला होगा। ये बहुत बड़ा दहशतगर्द पाकिस्तान का, कश्मीरों का ये दुश्मन है मुसलमानों का, और ये आईएस के तमाम हमारे कोई ममालिक का कोई पसंद नहीं, ये किस तरह का घटिया इंसान है। इसलिए अब मेरे ख्याल से वक्त आ गया और अगले इलेक्शन में देखेंगे कि इंडियन अवाम भी से तंग आए होगी। सही, ठीक हारिस साहब, लेकिन सिर्फ इसमें पाकिस्तान ये कश्मीर तो नहीं, बल्कि हम फिर ये कहें कि पूरे खित्ते में जो है वो तबाही का बायस बन सकता है भारत, क्योंकि जो इसकी पॉलिसी है वो ऐसी है कि सिर्फ ये अपना मकसद देखता है या अपने बारे में सोचता है, बाकी वही हो गया ना कि कोई कुछ भी करता रहे या कहीं पर भी तबाही होती रहे, इससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बेहद शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे, ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद मिन्हाज साहब हमारे साथ मौजूद थे, और दिफाई एनालिस्ट सैयद मोहम्मद अली हमारे साथ मौजूद थे। कमेंट कर रहे थे। आप तीनों का बेहद शुक्रिया।